अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाह। आप तमाम नाज़रीन का, तमाम साथियों का हमारे यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। तो साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक है, जो उन्वान है, वह है शहर मदियन के मुतालिक से। आपको बता चूँकि मदियन मुल्क हिजाज़ का एक शहर का नाम है, जिसे मदियन शुआइब भी कहते हैं। यानी किसी ज़माने में शहर मदियन शुएब अलैहिस्सलाम का इलाक़ा था और शुएब अलैहिस्सलाम की बस्ती थी। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ी मदियना, शहर मदियन में। वसल मूसा, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुँचे, इला मदियना, कहाँ? मदियन। ला यारिफु अहदन, वो किसी शख्स को नहीं जानते थे। वला यारिफु अहदुन, और ना ही कोई शख्स उनको जानता था। फमन यअवी इलैहि फिल लैली, अवा यअवी इवान के माना उतरना, पनाह लेना, ठिकाना लेना। फमन यअवी इलैहि फिल लैली, कौन शख्स उसको रात में ठिकाना देता, पनाह देता। व ऐन यबीतु, बात यबीतु बेतन के माना रात गुजारना। और वो कहाँ रात गुजारते? तहय्यरा मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम हैरत ज़दा हो गए। वलाकिन्नहु, लेकिन उनको यकीन था, ऐक़न, उनको यकीन था, ऐक़न युक़िनु, ईक़ानन के माना यकीन करना। लेकिन उनको यकीन था कि अन्नल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला, ला युज़ीउहु, उनको ज़ाय नहीं करेगा। अज़ाअ युज़ीउ इज़ाअतन बमाना ज़ाय करना। वकान हुनालिका बिरुन, और वहाँ एक कुआं था। यस्क़ी अलैहा नासु, जिसके पास लोग गनमहुम, अपनी बकरियाँ, व माशियतहुम, और अपने जानवर को पानी पिलाने लाते थे। गनम जमा गनम बकरी, और माशियतुन जमा मवाशी चौपाया जानवर। जिस कुएं के पास लोग अपने चौपाए और अपनी बकरियों को पानी पिलाने लाते थे। ववजद इमरअतैन तज़ूदानी, मूसा अलैहिस्सलाम ने दो औरतों को पाया। ववजद इमरअतैन, दो औरतों को पाया। तज़ूदानी गनमहुमा, ज़्यादा यजूदु ज़ौदन के माना हटाना, बचाना। तो यह हम तर्जुमा करेंगे, तज़ूदानी गनमहुमा, वो दोनों औरतें अपनी बकरियों को हटा रही थी, अलग कर रही थी। वतंतज़िरानी, और वो इंतज़ार कर रही थी इस बात का कि अन यस्क़ियन नासु, जब लोग पानी पिला लेंगे, फ़तस्क़िया, तो वो दोनों पानी पिलाएंगी। रआ मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा, ज़ालिका, इन तमाम चीज़ों को। मूसा अलैहिस्सलाम ने इन तमाम चीज़ों को जब देखा, तो वफ़ी क़ल्बिही हनानुल करीमी, और मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में तो एक करीमाना मोहब्बत, करीमाना रहम, व शफ़क़तुल अबिर रहीमी, और रहमदिल बाप की शफ़क़त थी। यानी मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में एक करीमाना मोहब्बत और रहमदिल बाप की शफ़क़त थी। फ़क़ाल, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, लिमाज़ा, क्यों, ला तस्क़ियानी, तुम दोनों पानी नहीं पिला रहे हो? क़ालता, उन दोनों औरतों ने कहा, ला युमकिनु लना अन नस्क़िया गनमना, ला युमकिनु लना, हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि अन नस्क़िया, कि हम पानी पिलाएं, गनमना, अपनी बकरियों को। हत्ता, यहाँ तक कि यस्क़ियन नासु, लोग पानी पिला ले। क्यों? लिअन्नहुम अक़वियाउ, इसलिए कि वो लोग ताकतवर हैं। हम की ज़मीर लौट रही है उन लोगों की तरफ जो लोग अपनी बकरियों और अपने चौपायों को पानी पिलाने के लिए कुएं के पास आते थे। हम अन्ना का इसम, अक़वियाउ अन्ना की ख़बर, इसलिए कि वो लोग ताकतवर हैं। व नहनु ज़ुअफ़ाउ, और वो लोग, और हम लोग कमज़ोर हैं। व नहनु ज़ुअफ़ाउ, और हम लोग कमज़ोर हैं। वलिअन्नहुम रिजालुन व नहनु इनाथुन, इसलिए कि वो लोग मर्द हैं और हम औरत हैं। वकअन्नमा अरफ़ता अन्ना मूसा सयसअलहुमा, गोया कि उन दोनों ने इस बात को भांप लिया। आरफन में जानना, लेकिन यहाँ भांपना।
یا محسوس کرنا، گویا کہ ان دونوں نے اس بات کو محسوس کر لیا کہ موسیٰ علیہ السلام سیسألہما، ان دونوں سے سوال کریں گے، ان دونوں سے پوچھیں گے. کیا پوچھیں گے؟ فَلِمَاذَا لَا يَسْقِي أَحَدٌ مِّن رِجَالِ بَيْتِكُنَّ. اس جملے کو سمجھیے ترجمہ کہاں سے ہو رہا ہے. فَلِمَاذَا، پہلے فَلِمَاذَا ترجمہ کر لیتے ہیں. فَلِمَاذَا کیوں، احد من رجال بیتکن، ادھر سے ترجمہ کیجئے، تمہارے گھر کے افراد میں سے یا تمہارے گھر کے مردوں میں سے کوئی شخص پانی نہیں پلاتا ہے. تمہارے گھر کے مردوں میں سے کوئی شخص پانی پلانے کیوں نہیں آتا ہے. فسبقتا، سبق یسبق سبقتن کے معنی آگے بڑھنا. تو ان دونوں نے اس پہل کی، ان دونوں نے بات کرنے میں پہل کی. وقالتا، اور ان دونوں نے کہا وَأَبُونَا شَيْخٌ کبیر، ہمارے ابو، ہمارے والد محترم تو وہ بہت ضعیف ہیں. شیخ کبیر ایک بزرگ آدمی ہے. وَحَاجَ فِي مُوسَى، حاج یہوج ہوجن کے معنی بھڑکانا، جوش مارنا، مشتعل کرنا. وَحَاجَ فِي مُوسَى حنان الکریم، موسیٰ علیہ السلام کے اندر کریمانہ اور رحیمانہ ہمدردی نے جوش ماری. وَسَقَا لَهُمَا، تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا؟ موسیٰ علیہ السلام نے ان دونوں کے لیے ان کے جانوروں کو، ان کی بکریوں کو پانی پلا دیا. وَذَهَبَتَا، اور وہ دونوں چلی گئی. وَأَيْنَ يَذْهَبُ مُوسَى الْآنَ، الآن میں نے اب، اینم نے کہاں، اب موسیٰ علیہ السلام کہاں جاتے. وَإِلَىٰ أَيْنَ يَأْوِي فِي اللَّيْلِ، اور موسیٰ علیہ السلام رات میں کہاں ٹھکانہ لیتے. وَأَيْنَ يَبِيتُ، اور کہاں رات گزارتے. إِنَّهُ لَا يَعْرِفُ أَحَدًا، اس لیے کہ وہ کسی شخص کو نہیں جانتے تھے. وَلَا يَعْرِفُهُ أَحَدٌ، اور نہ ہی کوئی شخص ان کو جانتا تھا. قرآن کی آیت آ گئی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ثم تولى الى ظل، تولا یتولا، تولین کے معنی مرنا. پھر موسیٰ علیہ السلام سائے کی طرف مرے. ظل کے معنی سایہ، سائے کی طرف مرے. فقال، اور کہا، ربی، اے میرے رب، انی لما انزلت الی من خیر فقیر، جو بھی بہتری آپ مجھے دیں وہ میں ان کا محتاج ہوں. رب انی لما، لفظی ترجمہ دیکھیے، انی فقیر، جملہ کیا اب یہاں پر میں نشانی لگا دیتا ہوں تاکہ سمجھنا آسان ہو. لفظ ہے ربی، اے میرا رب، انی، ترجمہ کے حساب سے، انی، میں، فقیر، محتاج ہوں. کس چیز کا؟ لما، لما اس چیز کا، انزلت جو تم مجھے، انزلت الیہ جو تم میرے طرف بھیجے، من خیرن بھلائی میں سے. اب اس کا ترجمہ کر لیجئے، اے میرے رب، میں اس چیز کا محتاج ہوں جو بھلائی تو میرے طرف بھیجے. یعنی میں ہر اس بھلائی کا، ہر اس بہتری کا محتاج ہوں جو تو مجھے عطا کرے گا. اوکے، ٹھیک ہے ساتھیو، آج کا سبق مکمل ہوا. آپ لوگ سبق کو پڑھ لیجئے گا اور جو اچھی تعبیرات ہیں ان کو ضرور نوٹ کر لیجئے گا. الفاظ معنی کو بھی نوٹ کر کے حل کر لیجئے گا، یاد کر لیجئے گا، تاکہ آپ کے لیے سبق کو آسان کرنا آسان ہو. اوکے، السلام علیکم.